बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली। आज मैं बनाने लगी हूँ चिकन शामी कबाब। बहुत ही मज़े के होते हैं और बहुत ही इजी और आसान रेसिपी है। तो चलिए ये रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। ये मैंने बोनलेस चिकन ले लिया है। बोनलेस आपने चिकन ले लेना है, कोई हड्डी बीच में ना हो। 3 अदद सब्ज़ मिर्च ले लेनी है, ऐसे काट लेनी है। और 1 टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, 1/2 टेबलस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून नमक, 1 टेबलस्पून धनिया, 1 टेबलस्पून गरम मसाला पिसा हुआ, 1/2 टेबलस्पून गरम मसाला जो है वो साबुत, और 1/2 टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। 2 आपने आलू ले लेने हैं और सब्ज़ धनिया ले लेना है, पानी ले लेना है। ये जो बोनलेस चिकन है इसको एक बर्तन में डाल देते हैं। आपने ऐसा बर्तन ले लेना है जिसको ऊपर से ढाँप सकें। ये जो तमाम स्पाइसेस हैं अब वो डाल दूंगी। तमाम इंग्रेडिएंट मैंने आपको दिखा दिए हैं। चिकन के शामी कबाब बनाने के लिए आपको ये तमाम चीज़ें चाहिए। चिकन के शामी कबाब तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से बनाना तो बहुत ही मज़े के बनते हैं। तमाम स्पाइसेस भी डाल दिए हैं और अदरक और लहसुन का पेस्ट और सब्ज़ मिर्च भी डाल दी है। अब जो मैंने पानी लिया था वो डाल देंगे। आपने इस हिसाब से पानी डाल देना है ताकि जो चिकन है वो गल जाए और तमाम मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब हम आंच जला देंगे और 10-15 मिनट के लिए इसको ऊपर से ढाँप देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। माशाल्लाह देखें कितने अच्छे से मसाले जो हैं वो बीच मिक्स हो रहे हैं। लेकिन हमारा जो चिकन है वो अभी मुकम्मल तौर पे जो है वो गला नहीं है। दोबारा से ढाँप देते हैं। ऐसे ही आपने जो पानी है तमाम इसके अंदर ही खुश्क करना है। तमाम मसाला जात जो हैं वो बीच ही इसके हल हों। ऐसे आपने चेक कर लेना है चम्मच की मदद से कि जो चिकन है वो चिकन हमारा जो है वो काफ़ी हद तक नरम हो चुका है। बस थोड़ी सी और ज़रूरत है इसको पकने की। ये तमाम पानी भी हम बीच में खुश्क करेंगे ऐसे ही चम्मच चला के, और मसाला जो है वो बीच ही हल करेंगे। बहुत ही स्पाइसी और बहुत ही मज़े के शामी कबाब बनते हैं। तमाम पानी जो है वो खुश्क हो चुका है। चिकन भी हमारा जो है वो अच्छे तरीके से गल चुका है। माशाल्लाह बड़े ही स्पाइसी बनते हैं। ऐसे आपने चिकन इसमें निकाल लेना है। आप कुंडी डंडे की मदद से भी कूट सकते हैं और वैसे भी हाथों की मदद से भी नरम कर सकते हैं। मुझे इसके रेशे नहीं चाहिए, मैं रेशे वाले कबाब नहीं बना रही हूँ। इसको मुकम्मल जो है वो पीस के कबाब बना रही हूँ चिकन को। 2 जो हमने आलू लिए थे उनको मैंने बॉयल कर लिया है। ये चिकन का मसाला जो है वो हमने अच्छे तरीके से पीस लिया है। अब जो आलू है वो मैं इनको कूट लूँगी अच्छे तरीके से। इसमें प्याज जो है वो ऑप्शनल है। प्याज आपका दिल करे तो आप डाल लें, प्याज आपका दिल ना करे तो आप ना डालें। ऐसे ही आलू और जब चिकन को मिक्स करना है तो बारीक बारीक काट के आप प्याज डाल दें। मैं प्याज नहीं डालूँगी क्योंकि प्याज वाले कबाब जो है वो मुझे इतने पसंद नहीं है। अब इन दोनों चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है मुकम्मल तौर पे। धनिया भी साथ डाल देना है। धनिया गार्निश के लिए बहुत अच्छा होता है। अच्छे तरीके से इन दोनों चीज़ों को जो है मिक्स करना है। तमाम चिकन जो है वो आलूओं में मिक्स हो जाए। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल के आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। देखिए मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इनको देखें बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स किया है दोनों चीज़ों को, आलू भी और चिकन भी। बहुत ही माशाल्लाह मज़े के कबाब बनेंगे हमारे। आप भी मेरी रेसिपी को फॉलो करना। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।
ایسے آپ نے آئل لے لینا ہے تھوڑا سا، ہینڈ پہ لگا کے آپ نے کباب بنانے ہیں ہاتھوں کی مدد سے۔ اچھے طریقے سے آپ نے کباب بنانے ہیں تاکہ کباب کو فرائی کرتے ہوئے کوئی مسئلہ نہ ہو، کباب ہمارے ٹوٹے نہ۔ اچھے طریقے سے آپ نے ہاتھوں کی مدد سے تمام سائڈوں سے اس کو کور کرنا ہے۔ ماشاءاللہ دیکھیں کتنا اچھا ہمارا جو کباب ہے وہ ریڈی ہوا ہے۔ ایسے ہی ہم تمام کباب جو ہے وہ ریڈی کر لیں گے ہاتھوں کی مدد سے۔ آپ ان کو فریز کر کے بھی رکھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ آپ کسی ڈبے میں بند کر کے فریز کر کے رکھ دیں۔ اگر آپ نے فوری فرائی کرنے ہیں تو آپ 10 منٹ کے لیے فریج میں رکھ دیں کباب ایسے ریڈی کر کے، پھر آپ فرائی کر لیں۔ ماشاءاللہ بڑے مزے کے کباب لگ رہے ہیں، بڑی پیاری خوشبو آ رہی ہے۔ ایسے ہی آپ نے تمام کباب جو ہے وہ ریڈی کر لینے ہیں، اور ریڈی کر کے 10 منٹ کے لیے آپ نے نا فریج میں رکھ دینے ہیں۔ فرائی کرنے سے 10 منٹ پہلے نا آپ نے ان کو فریج میں رکھ دینا ہے۔ تمام کباب جو ہے وہ ماشاءاللہ میں نے ریڈی کر لیے ہیں۔ اب میں ان کو 10 منٹ کے لیے فریج میں رکھ دوں گی۔ 1 ایگ لے لینا ہے آپ نے، اس کو اچھے طریقے سے پھینٹ لینا ہے۔ ایک پین میں آپ نے تھوڑا سا آئل لے لینا ہے، زیادہ آئل نہیں لینا۔ ایسے ایگ میں ڈپ کر کے دونوں سائڈوں سے پین میں رکھی جانے ہیں۔ آپ نے بس آئل اتنا ہی لینا ہے جس میں یہ فرائی ہو سکیں، زیادہ آئل نہیں آپ نے لینا۔ ایسے آپ نے دونوں سائڈوں سے ڈپ کرنا ہے کباب کو اور فرائی پین میں رکھ دینا ہے۔ تمام کباب آپ نے ایسے ہی فرائی کرنے ہیں۔ اگر آپ کو میری ریسپی پسند آئے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتانا، اور اس طریقے سے جو ہے آپ نے کباب ضرور ٹرائی کرنے ہیں۔ چکن کے کباب بڑے ہی ماشاءاللہ مزیدار بنتے ہیں۔ جس نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اس سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو ہمارا حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ایسے ہی میں نے تمام کباب کو ایگ لگا کے رکھ دیا ہے۔ اب تمام کباب کی جو ہے وہ سائڈ چینج کر دیں گے۔ ماشاءاللہ دیکھیں کتنے اچھے کباب بنے ہیں، بالکل نہیں ٹوٹ رہے۔ سیم آپ نے ایسے ہی ریسپی کو فالو کرنا ہے اور ایسے ہی کباب بنانے ہیں۔ آپ کے کباب جو ہے وہ بڑے مزے کے ریڈی ہوں گے، اور ایزی اور آسان ریسپی ہے، اور ماشاءاللہ آپ کے گھر والوں کو پسند بھی بہت آئیں گے۔ ایسے ہی آپ نے 1-2 بار ان کی سائڈ چینج کرنی ہے۔ آنچ جو ہے وہ آپ نے درمیانے سائز کی رکھنی ہے، آنچ فل نہیں کرنی تاکہ ہمارے کباب جو ہیں وہ جلے نہیں۔ ماشاءاللہ بڑے ہی مزے کے لگ رہے ہیں کباب۔ 2 سے 3 بار ایسے ہی آپ سائڈ چینج کر کے کباب کو پھر باہر نکال لیں۔ کباب جو ہے وہ ریڈی ہو چکے ہیں۔ ماشاءاللہ دیکھیں کتنی اچھی لک ہے، اور کتنے اچھے ہمارے کباب ریڈی ہوئے ہیں۔ ساتھ میں آپ نے رائتا بنا لینا ہے، اور اگر آپ کو کیچپ پسند ہے تو آپ کیچپ کے ساتھ بھی ان کو سرو کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھے کباب بنے ہیں، بہت ہی پیاری لک ہے۔ بہت ہی ایزی اور آسان ریسپی ہے، جلدی سے بن جانے والی۔
آپ نے آنچ جو ہے زیادہ تیز نہیں کرنی تاکہ ہمارے کباب جو ہیں وہ جلے نہیں۔ ماشاءاللہ دیکھیں ایسے آپ نے ساتھ تھوڑا سا سلاد بنا لینا ہے اور دہی کا رائتہ بنا کے کباب کو جو ہے وہ سرو کرنا ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی مزے کے ہمارے کباب بنے ہیں۔ اگر آپ کو ریسپی پسند آئے تو ضرور بتانا۔ اللہ حافظ۔